अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नईम कुरैशी। आज बात करेंगे मुल्क की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल के हवाले से। PDM और उसकी हामी जमातें जो हैं एक बार फिर हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद लाने की तैयारियों में लग गई हैं। और न सिर्फ ये कि PDM की जमातों के रहनुमा एक दूसरे से मुलाकातें कर रहे हैं, बल्कि हुकूमत की इत्तेहादी जमातों से भी मुलाकात कर रहे हैं। PDM ने पिछले 8 माह से इस बात की कोशिशें की कि अवामी हिमायत से महंगाई से तंग अवाम को सड़कों पर लाकर हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक चलाई जाए और उस तहरीक के नतीजे में इमरान खान की हुकूमत को चलता किया जाए। लेकिन ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि PDM बुरी तरह इसमें नाकाम हो गई, बल्कि PDM की 2 जमातें ANP और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उससे अलहदा भी हो गई। लेकिन अब एक बार फिर न सिर्फ ये कि PDM की जमातें, बल्कि उन्होंने अपने साथ पीपल्स पार्टी और ANP को मिलाने के साथ तहरीक अदम एतमाद की दोबारा कोशिशें शुरू कर दी हैं। इससे पहले ये कहा जाता रहा कि मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ साहब जो हैं तहरीक अदम एतमाद के लिए राजी नहीं हैं। लेकिन अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि मुस्लिम लीग के नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तहरीक अदम एतमाद के लिए तैयार हो गए हैं। देखिए, इसकी 2 बुनियादी वजूहात हैं जो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा। अब सूरत यह है कि हुकूमत के खिलाफ तैयारियों के सिलसिले में कायद हज़ब इख्तलाफ और मुस्लिम लीग नून के सदर जनाब शहबाज शरीफ जो हैं वो कुछ ज़रूरत से ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं और उन्होंने फौरी तौर पे आसिफ अली जरदारी साहब और उनके साहबजादे बिलावल भुट्टो को अपने हाथ जोहराने पर मदऊ किया। इस जोहराने में मरियम नवाज साहब और हमजा शहबाज भी शरीक हुए और यकीनन इस मीटिंग में तहरीक अदम एतमाद के हवाले से तवील गौर खौस किया गया। कहा जा रहा है कि इसमें बाकायदा ये भी तय हुआ कि अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई तो उसके बाद कौन वज़ीर आज़म बनेगा और कौन नहीं बनेगा, इस मामले को भी ज़ेरे बहस लाया गया। मुस्लिम लीग नून जो है वो इस बात पे कमोबेश तैयार है कि इंटरिम पीरियड के लिए जो वज़ीर आज़म आए वो अगर पीपल्स पार्टी से भी हो तो मुस्लिम लीग नून को कोई एतराज़ नहीं है। मियाँ शहबाज शरीफ ने न सिर्फ जरदारी साहब को जोहराना दिया, उनसे मुलाकात की, बल्कि उसके फौरी बाद MQM के एक वफ्द ने भी उनसे मुलाकात की। ये उन्हीं तैयारियों का हिस्सा है जिसका जिक्र मैं पहले भी एक वीडियो में कर चुका हूं। मैंने कहा था कि जल्दी MQM के लोगों की शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात होने वाली है और वो मुलाकात अब हो गई। हरचंद के मुलाकात के बाद MQM के रहनुमाओं ने कहा कि मुस्लिम लीग नून से अदम एतमाद के हवाले से कोई बात नहीं हुई, अभी हमने उनका एजेंडा मालूम करने की कोशिश की है और एजेंडे की वजाहत तलब की है। MQM के वफ्द ने न सिर्फ शहबाज शरीफ से मुलाकात की बल्कि उसके बाद मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा परवेज इलाही से भी मुलाकात की। परवेज इलाही पंजाब असेंबली के स्पीकर भी हैं और मुस्लिम लीग काफ के एक इंतहाई अहम रहनुमा भी हैं। उनसे मुलाकात के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की परवेज इलाही साहब ने MQM के रहनुमाओं के साथ, उसमें उन्होंने बड़ी वजाहत से कहा कि हमने तहरीक अदम एतमाद पर कोई गुफ्तगू नहीं की, हम दोनों इत्तेहादी जमातें हैं हुकूमत की और हमने अमूमी मसाइल के बारे में गुफ्तगू की है। MQM के रहनुमाओं ने भी कहा कि अभी तहरीक अदम एतमाद का मामला फाइनल नहीं हुआ है, जब कोई सूरत बनेगी तो हम उस वक्त फैसला करेंगे कि हमें क्या करना चाहिए। उसके अलावा शहबाज शरीफ साहब जो हैं चूंकि पै दर पै मुलाकातें कर रहे हैं तो उनकी चौधरी शुजात हुसैन के साथ भी एक मीटिंग जो है वो तय हो गई है। और इन तमाम मुलाकातों का नतीजा ये निकला कि PDM का सरबराही इजलास मौलाना फजलुर रहमान साहब ने कल यानी बरोज़ जुमा 11 तारीख को जो है वो लाहौर में तलब कर लिया है और इसमें तमाम सरबराह जो है शरीक होंगे और फिर तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बकौल फजलुर रहमान साहब के हतमी फैसला किया जाएगा। जैसे मैंने अर्ज किया था कि आखिर ये तहरीक अदम एतमाद की जो तहरीक है इसमें इतनी तेजी अचानक कैसे आ गई है।
مولانا فضل الرحمان صاحب نے ڈیرہ غازی خان میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم کسی گرین سگنل کے انتظار میں نہیں ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پی ڈی ایم اور اس کے رہنما صرف اور صرف گرین سگنل کے انتظار میں ہی ہیں۔ اور صورت یہ ہے کہ جو میں نے عرض کیا کہ دو بنیادی وجوہات ہیں جو ان سارے معاملات کو جس نے تیز تر کر دیا ہے۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی نااہلی ختم کرنے کے لیے احسن بھون جو کہ پاکستان سپریم کورٹ ایسوسی ایشن کے صدر ہیں، سپریم کورٹ بار کے صدر ہیں، انہوں نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست داخل کی تھی میاں نواز شریف صاحب کی تاحیات نااہلی کے حوالے سے، لیکن ٹیکنیکل گراؤنڈز پر وہ درخواست جو ہے ان کی واپس کر دی گئی۔ ظاہر ہے کہ یہ 2017 میں کیا گیا ایک فیصلہ ہے، اور سپریم کورٹ کے ایک فیصلے کے خلاف آپ کتنی دفعہ اپلیکیشن دائر کر سکتے ہیں، کتنی دفعہ آپ ریویو پٹیشن فائل کر سکتے ہیں۔ یہ کہہ کر کہ یہ ایک پرانا فیصلہ ہے، اس پہ ریویوز ہو چکے ہیں، وہ درخواست واپس کر دی گئی، جو کہ شریف خاندان کے لیے انتہائی مایوس کن خبر تھی۔ دوسری طرف شہباز شریف صاحب کے خلاف منی لانڈرنگ کے جو کیسز ہیں وہ اپنے منطقی اور حتمی نتیجے کی طرف پہنچنے والے ہیں، جس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب جلد ہی جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں گے۔ یہ دو بنیادی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے مسلم لیگ نون جو ہے تحریک عدم اعتماد کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہو گئی ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر انہوں نے ایک ماہ کے اندر اندر تحریک عدم اعتماد پیش کر دی اور اگر یہ کسی طرح بھی کامیاب ہو گئی تو ان کو ان مسائل سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب جو ہے ان سارے معاملات میں انہوں نے حکومت کی اتحادی جماعتوں سے بھی رابطہ کر لیا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے ایک پچھلی ویڈیو میں عرض کیا تھا کہ نہ صرف مسلم لیگ قاف کو بہت بڑی، بہت خوبصورت، جنرس قسم کی آفرز کی جا رہی ہیں، اور یہی بات ایم کیو ایم کے لیے بھی ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ایم کیو ایم کو بڑی بڑی آفرز کی ہیں۔ میڈیا کے سامنے تو انہوں نے یہ کہا کہ میں ایم کیو ایم کے دوستوں سے کہتا ہوں کہ آپ پاکستانی بن کر سوچیں، عمران خان صاحب کی حکومت نے پاکستان کو تباہ کر دیا ہے، لیکن یہ حقیقت ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ ایم کیو ایم اور مسلم لیگ کے معاملات کیسے رہے ہیں۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ وسیم اختر صاحب نے کی جو ویڈیو اس وقت سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے، اس میں ان کی ایک انتہائی ذاتی نوعیت کے انہوں نے حملے کیے ہیں شریف برادران پہ، لیکن اس کے باوجود آج وہ ساتھ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے اس کا کامیاب ہونا بہت مشکل نظر آتا ہے۔ دوسری طرف وزیر اعظم عمران خان نے بھی جو ہے وہ عوامی رابطہ مہم شروع کر دی ہے۔ 4 جلسے انہوں نے شیڈول کیے ہیں، وہ پورے ملک میں بڑے بڑے جلسے کرنے والے ہیں اور عوام سے خطاب کرنے والے ہیں۔ بہرحال اس وقت جو ہے سیاسی صورتحال جو ہے اس میں بڑی تیزی آ گئی ہے، اور آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ سیاست کیا رخ اختیار کرتی ہے۔ ناظرین، آج تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔